नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद असलम बलोच। आप देख रहे हैं 12 न्यूज़ नेटवर्क। आज हम देंगे स्पोर्ट्स की सरगर्मियों की खबर। आज जिमनेजियम में 5 रोज़ा खान बाबा क्रिकेट टूर्नामेंट का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। यहाँ पे मेरे साथ डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर मलिक हसनैन लोधरा साहब मौजूद हैं। इसके अलावा जो अकेडमी के चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं अमानुल्लाह खान लिशारी, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा क्रिकेट के चेयरमैन वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। और सैकड़ों की तादाद में लोग भी जो है वो यहाँ पे उमड़ रहे हैं और 5 रोज़ा ये क्रिकेट टूर्नामेंट देखने पहुंच गए हैं। कितनी टीमें हिस्सा लेंगी इसमें भरपूर आज जो आगाज़ किया गया है। यकीनन जो खिलाड़ी हैं जो क्रिकेट टूर्नामेंट में हिस्सा ले रहे हैं उनका जोश वो भी काफ़ी जितनी है। सबसे पहले बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर मलिक हसनैन लोधरा से कि जिन्होंने ये मैदान आबाद कर रखे हैं। बड़े टूर्नामेंट कराए जाते हैं इसी जिमनेजियम में, दूर दराज से लोगों को मौका भी मिलता है देखने का। और आज के इस घुटन ज़दा माहौल में वहीं लोगों को ये जो नौजवान नस्ल है इसको जो मनफी सरगर्मियाँ हैं इसको इससे भी जो है वो बचाया जा रहा है। इसके साथ साथ निसाबी सरगर्मियों के साथ जो ये जिस्मानी सरगर्मी हैं ये ज़रूरी हैं, क्योंकि सेहतमंद जिस्म ही सेहतमंद दिमाग को फ़रोग़ देता है और सेहतमंद दिमाग जो है वो ही मुल्क की तरक्की की तकदीर बदल सकता है। मेरे साथ हसनैन लोधरा साहब मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। सर, आपने हमेशा स्पोर्ट्स के मुकाबला जात करवाए, क्रिकेट के, कबड्डी के, वालीबॉल के मुख्तलिफ जो प्रोग्राम होते रहते हैं। ये जो नर्सरी तैयार हुई है एकेडमी की जो खान बाबा क्रिकेट जो बनाई गई है, इस हवाले से इनकी 4-5 टीमें जो हैं वो बनाई गई हैं जो हिस्सा ले रही हैं। आज आपने बाकायदा इफ्तिताह किया है अपनी, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? और ये मेला जो है क्रिकेट टूर्नामेंट कितने दिन तक जारी रहेगा? और ख़ास तौर पर ये जो टूर्नामेंट है खान बाबा क्रिकेट की तरफ से, इसके हवाले से क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि पहले ही आपने कहा है कि जहाँ सरगर्मियाँ होती रहती हैं, ना सिर्फ क्रिकेट बल्कि कबड्डी, रेसलिंग, हॉकी, ये सारे के सारा जो कम्प्लेक्स है हमने आबाद किया हुआ है। बैडमिंटन आपको नज़र आ रहा है, इसमें सारी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं। और जो यंगस्टर हैं हमारे, हमने उनको इधर बाकी एक्टिविटीज़ स्टडी के साथ साथ यहाँ राग़िब किया हुआ कि पॉजिटिव जो है वे उनके पास वो होना चाहिए। तो वो कोशिश है हमारी पूरी की पूरी कि हमारे सारे के सारे ग्राउंड आबाद रहें। और उसी की ये कड़ी है खान बाबा क्रिकेट लीग। तो ये पहले भी कराते रहते हैं, ये कोई फ़र्स्ट टाइम नहीं है। खान बाबा पहले भी बड़े एक्टिव हैं, पहले हॉकी में भी हमारे रहे हैं, सीनियर प्लेयर हैं, हॉकी में भी बहुत सारे टूर्नामेंट्स ये करा चुके हैं। और अब भी हॉकी को भी सपोर्ट करते हैं। साथ साथ क्रिकेट में जब से आए हैं तो क्रिकेट में इन्होंने इनकलाब बर्पा कर दिया है। और इन्होंने एकेडमी भी चला रहे हैं जिसमें 10 से 16 साल के सामने आ रहा है। तो इस सिलसिले के ये हम इनको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं कि ग्राउंड जो हमारा पर्पज़ है वो आबाद रहें। गाहे बगाए हम इनको ये लीग हम कराते रहते हैं इनके साथ मिलकर, स्पोर्ट्समैन के साथ। बच्चों के लिए क्या मैसेज होगा? ये जो नौजवान आ रहे हैं ये इसमें खेलों में हिस्सा ले रहे हैं, ख़ास तौर पर उनको आना चाहिए। और उनके लिए क्या मैसेज होगा? उनके वालिदैन को भी क्या मैसेज देंगे ताकि वो निसाबी सरगर्मियों के साथ साथ जिस्मानी सरगर्मियों में हिस्सा लें, इससे सेहतमंद जिस्म जो है वो सेहतमंद दिमाग को फ़रोग़ दें? जी बिल्कुल असलम खान, बड़ा अच्छा आपका ये क्वेश्चन है। और मैं हर उसमें इसी पे ज़ोर देता हूँ कि निसाबी जो सरगर्मियाँ हैं, एजुकेशन है बहुत मस्ट है, बहुत ज़रूरी है। लेकिन उसमें हमारे जो पेरेंट्स हैं, ख़ास तौर पर जो गार्डियंस हैं, वो भूल चुके हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ उन्होंने ज़ोर दे रखा है एजुकेशन पे। तो उस तरफ जो स्पोर्ट्स को शायद आजकल तो खैर राग़िब हो चुके हैं, लोग इस तरफ आ चुके हैं। लेकिन पहले जो ये था पेरेंट्स की तरफ से उनकी पाबंदियाँ थी, ये नहीं होनी चाहिए। लेकिन उसका एक स्पेसिफिक टाइम होना चाहिए। स्टडी का अपना टाइम है, स्पोर्ट्स का अपना टाइम है। हम ये भी कहते हैं कि सारा का सारा टाइम स्पोर्ट्स को दे दीजिए और ना ही सारा का सारा टाइम स्टडी को दे दीजिए। उसमें से अगर एक बैलेंस रखा जाए तो बैलेंस पर्सनैलिटी, आपकी जो परफेक्ट पर्सनैलिटी अगर आपने बच्चे की बनानी है, उसकी शख्सियत निखारनी है अगर किसी पेरेंट्स ने, गार्डियन ने, बड़े भाई ने, तो उसका बेहतरीन वे यही है कि आप उसको स्टडी के साथ साथ स्पोर्ट्स की एक्टिविटी में मस्ट घंटा 2 घंटे ये आपने लाजमी उसको देना है। मेरे अपने बच्चे भतीजे जो भी हैं, मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि वो साथ साथ स्टडी के साथ साथ परसेंटेज उनकी बेहतरीन स्टडी में भी है और स्पोर्ट्स में भी बहुत बेहतरीन है। तलीमी सरगर्मियों के साथ साथ निसाबी सरगर्मियों के साथ साथ जिस्मानी सरगर्मियाँ जो हैं वो ज़रूरी हैं सेहतमंद जिस्म के लिए। ग़ुलाम मोहिउद्दीन साहब मौजूद हैं जो क्रिकेट के चेयरमैन हैं, उनसे जान लेते हैं कि आज के हवाले से क्या मैसेज देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
سب سے پہلے یہ کہ بکر میں الحمدللہ کرکٹ بہت اچھی چل رہی ہے اس سال، اور اس کی بڑی وجہ جو ہے وہ حسنین بھائی کا بڑا اچھا کوپریشن ہے اس میں۔ اس کے علاوہ ہماری جو اکیڈمیز ہیں، جس میں آدم خان اکیڈمی بھی ہے، بکر اکیڈمی بھی ہے، اور خان بابا اکیڈمی بھی ہے، تو یہ پہلا قدم خان بابا اکیڈمی کے حوالے سے یہ ہے کہ ان کے پاس ماشاءاللہ رحمان اسلم جیسے پلیئر ہیں جو گریڈ 2 تک کی کرکٹ کھیلے ہوئے ہیں، اور الحمدللہ یہاں پہ اچھی کوچنگ کر رہے ہیں۔ تو یہ جو لیگ ہو رہی ہے اس حوالے سے یہ ہے کہ اچھی لیگ انشاءاللہ بکر میں ہوگی، ہمارا فل کوپریٹ انشاءاللہ ان کے ساتھ ہوگا، حسنین بھائی کا بھی میرا بھی۔ گراؤنڈ کے حوالے سے جہاں تک یہ ہے کہ پی سی بی کے جتنے بھی ایونٹس ہوتے ہیں اس میں کافی سارے یہاں پہ لڑکے جو ہیں وہ اس لیگ میں کھیل رہے ہیں جو بکر کی نمائندگی کر چکے ہیں، اور انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ بکر کی نمائندگی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اچھے اچھے پلیئر کریں اور آگے جا کے بکر کا نام روشن۔ خان بابا کرکٹ لیگ کے چیف ایگزیکٹو امان اللہ نشاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیونکہ یہ جو فٹ بال کے سنا تھا اور سنا کیا تھا، ہاکی کے بھی انہوں نے بھرپور جو ہے وہ خدمات سر انجام دی ہیں، کافی انہوں نے پلیئر پیدا کیے ہیں اس میں بھی، اور بڑا نام کمایا ہے۔ آج یہ کرکٹ کے میدان میں اتر آئے ہیں، انہوں نے اکیڈمی بنا کے آج شاندار اس کا باقاعدہ افتتاح کیا ہے، اور ماشاءاللہ کافی جو ہیں جو کھلاڑی تھے ان کا بھی جوش جو ہے وہ کافی دیدنی تھا۔ میرے ساتھ موجود ہیں امان اللہ نشاری صاحب، ان سے جانتے ہیں۔ آپ بتائیں جی، آپ کو کیسے خیال آیا آپ نے کرکٹ کا یہ آغاز کیا ہے؟ اسلم بھائی، سب سے پہلے ہے کہ نوجوان جو آج کل حالات ہیں، ملکی حالات چل رہے ہیں اور جیسے منفی سرگرمیاں ہیں، تو اس کی وجہ سے میں نے سوچا کہ ہاکی کے ساتھ ساتھ کرکٹ کو بھی فروغ کے لیے نا گراؤنڈ میں آنا چاہیے۔ اور یہ دیکھیں میرے پاس کم از کم 102 لڑکے آلریڈی میری اکیڈمی میں ہیں، 4 ٹیموں میں تقسیم کیا ہے، 15-16 کا اسکواڈ بنایا ہے میں نے، اور اس کو گراؤنڈ اکیڈمی بنائی ہے، اور جہاں پہ جو ہمارے بھائی حسنین لودھرا صاحب ہیں ڈسٹرکٹ سپورٹ آفیسر، اور ہماری ڈسٹرکٹ باڈی کے جو صدر ہیں غلام بھائی الدین صاحب، تو انہوں نے ہمیں فل سپورٹ کیا ہے، اور ان کے زیر نگرانی میں یہ ایسے گراؤنڈ آباد کرتا رہوں گا، اور نوجوانوں کو گراؤنڈ میں لاؤں گا کہ منفی سرگرمیوں سے دور رہیں۔ نوجوانوں کو منفی سرگرمیوں سے دور رکھیں گے اور کھیلوں کے میدان آباد رکھیں گے۔ کھیلوں کے میدان آباد ہوں گے تو ہسپتال ویران ہوں گے۔ آپ سن رہے تھے بات، یہ چیف ایگزیکٹو ہیں کرکٹ اکیڈمی کے خان بابا کرکٹ لیگ۔ اب کچھ کھلاڑیوں سے بھی بات کریں گے، ان کا جوش کیسا ہے، وہ کیا اس بارے کیا کہتے ہیں، آگے کھلاڑیوں سے بھی بات کرواتے ہیں۔ یہ کیونکہ کرکٹ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ خان بابا کرکٹ اکیڈمی کی طرف سے یہ جو سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کھلاڑی ہیں جو کہ پریکٹس بھی کر رہے ہیں۔ ابھی جو ہے ان کا جو ہے وہ کرکٹ شروع ہو جائے گی، کیونکہ کرکٹ کے میدان میں یہ پہنچ جائیں گے۔ ان سے نوجوانوں سے بھی بات کریں گے۔ بھائی جان، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں دریا خان سے۔ اچھا، آپ دریا خان سے ہیں، آپ میچ میں حصہ لے رہے ہیں؟ جی، حصہ لے رہا ہوں۔ اچھا، کیسا لگا؟ بہت اچھا لگ رہا ہے، پہلی بار کھیل رہے ہیں اس طرح گراؤنڈ میں، وہ لائیو چل رہا ہے اور اچھی کرکٹ مل رہی ہے۔ اچھی کرکٹ مل رہی ہے، کرکٹ کو بھی فروغ مل رہا ہے، اور نوجوان بھی موجود ہیں۔ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ کرک سے آئے۔ اچھا، کرک سے آئے ہیں، باقاعدہ بکھر کرک سے آئے ہیں۔ کیا نام ہے آپ کا؟ طاہر خان۔ طاہر خان، کب سے کرکٹ کھیلتے ہیں؟ تقریباً 3-4 سال ہو گئے۔ کیسا لگتا ہے کرکٹ کھیلنا؟ ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے۔ اچھا، لوگ کافی داد دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ حوصلہ افزائی کیا کرتے ہیں؟ زیادہ لڑکے گھر والے مارتے تو نہیں ہیں؟ نہیں، اچھا، الحمدللہ۔ اب یہ بکھر کیسا لگا آج کا میچ جو آغاز کیا جا رہا ہے آج سے؟ ماشاءاللہ بہت خوبصورت گراؤنڈ ہے، اور جیسا لڑکوں کو یہ سپورٹ کر رہا ہے نا، تو اسی طرح ہمارے ڈسٹرکٹ میں نہیں ہوتا جیسے ادھر ہی ہوتا۔ اچھا، آپ کو کیسا لگا ہے کہ آپ جیت جائیں گے یا نہیں؟ انشاءاللہ جیت جائیں گے انشاءاللہ۔ کیسا لگ رہا ہے دوسرے آپ کے مدے مقابل جو دوست ہیں وہ بھی ٹھیک ہے ماشاءاللہ، وہ بھی کوشش کریں گے انشاءاللہ، کوشش کریں گے انشاءاللہ جیتنے کی، کوشش کریں گے جیتنے کی۔ ان کھلاڑیوں کا جوش جو ہے وہ کافی دیدنی ہے۔ ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے میدان میں، کیونکہ کرکٹ ابھی شروع ہونے والی ہے، اور ابھی آپ دیکھیں گے کرکٹ کیسے کھیلی جاتی ہے، اور کس طرح یہ اپنا جو ہے وہ کرکٹر جو ہے وہ لوگوں کو یہ تفریح کی سہولیات میسر کرتے ہیں، وہیں اپنا پنجہ آزمائی کرتے ہیں، زور آزمائی کرتے ہیں، اور یہ ابھی آپ کو میرا کیمرہ مین لے جائے گا کرکٹ میں، وہ آپ دیکھیں گے کرکٹ۔ اب تک دیجیے گا اسلم بلوچ کو اجازت، پھر دیکھتے رہیں آپ کرکٹ۔ Ideal, but no ball overstepping from Bassett. What a ball! قرآن بہت بہت شکریہ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر ملک حسنین لودھرا صاحب، آپ کی تشریف آوری۔ Look at that, wonderful to watch. اگر آپ بڑی کرکٹ میں گیند بازی دیکھیں، نئے بال سے ہوا میں سوئنگ کرنا، ان سوئنگ کرنا،
तो आपको नए क्रिकेटर्स में बहुत कम ही लोग जरूर लगा था, अपील की थी लेकिन पैर टच से बस नहीं हुए। एसोसिएशन मुहिद्दीन अबूबकर भाई हर मैच के मैन ऑफ द मैच के लिए 500 रुपए चलता किया जुनू को इस ओवर में दूसरी बार, क्योंकि पहले जो चलता किया था वो थी नो बॉल। पहला नुकसान इस टाइम खान बाबा किंग को। शुरू अगर हम करें वन डाउन पोजीशन का नाम तो माइकल क्लार्क, कुमार संगकारा, ब्रेन लारा, केवन पीटरसन, स्टीव स्मिथ फ्रॉम साउथ अफ्रीका, जैक कॉलिंस। ये नेट और ये हार तकरीबन 2008 से हैं। ओह व्हाट अ स्टार्ट, ओह माय डियर, क्या प्रियो के खिलाड़ियों का स्वागत किया रजब, कितना इफेक्ट डालते हैं। थोड़ा सा लेट स्विंग हुआ, अपील करते रहे लेकिन यहाँ पे अपील शायद बंद नहीं थी। विकेट कीपर 6 लो फुल टॉस सेटल थे जरूरत इमरान माइंड बनाया हुआ था शायद इसको कि T20 स्टाइल में खेले लेग साइड पे, लेकिन यहाँ पे अच्छा गेंद किया था। ट्वेल्व न्यूज़, खबर से तहकीक तक।